आपको ये नहीं पता कि आपकी जिम्मेदारी थी इन्वेस्टिगेट करने की, सारी एजेंसीज आपके नीचे, सबके सामने ये तमाशा हुआ। क्या वजह थी? आप 1500 बैलेट्स के ऊपर कोई एक बार कोडिंग नहीं कर सकते? वज़ीर आज़म का खिताब सुनकर दुख हुआ। जमहूरियत और खुफिया बैलेट का हुस्न पूरी कौम ने देखा। नतीजे पर तबसरे और इजहार नाराजगी को मुस्तरद करते हैं। इलेक्शन कमीशन का सेनेट इंतखाब पर वज़ीर आज़म और वुज़रा की तनकीद पर रद्द-ए-अमल। कहा हैरान है, एक छत के नीचे एक अमले की मौजूदगी में इलेक्शन हुए। जो हार गए वो नामंजूर, जो जीत गए वो मंजूर। क्या ये खुला तजाद नहीं? जिन ख्यालात का इजहार किया गया वो पार्लियामेंट से मंजूर कराने में क्या अम्र माने था? सेनेट इलेक्शन आइन और कानून के मुताबिक कराने पर अल्लाह के शुक्रगुजार है। इलेक्शन कमीशन इजलास का एलामिया जारी। लिखा, मुल्की इदारों पर कीचड़ न उछालें, कुछ तो एहसास करें। आपकी तजावीज़ सुन सकते हैं तो शिकायत क्यों नहीं? किसी दबाव में नहीं आएंगे, हमें आजादाना तौर पर काम करने दिया जाए। ट्रेडिंग वो नहीं रुक सकती। इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन को दुखी रूह बनने की तो बिल्कुल ही जरूरत नहीं है। शर्मिंदा होने की बात है। बज़ाहिर तो आप इतना ताकतवर इदारा है कि फ्रेंकली आपने तो सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन की भी परवाह नहीं। शफाफ इलेक्शन की जिम्मेदारी पूरी न होने पर शर्मिंदा होने और इक़दामात करने की जरूरत है। आप इतना ताकतवर इदारा हैं कि बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट की हिदायत की भी परवाह नहीं की। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने वजीर आजम के बयान पर प्रेस रिलीज का इजरा नामुनासिब करार दिया। बोले, वजीर आजम ने कहा इलेक्शन को शफाफ बनाने की जिम्मेदारी पूरी नहीं हो सकी। दस्का और सेनेट इलेक्शन में कोताहियां हुई, इलेक्शन कमीशन को एहसास करना होगा। शिबली फराज बोले, वजीर आजम इमरान खान ने आवाम के हुकूक का अलम उठा रखा है। मैं कॉन्फिडेंस मोशन अपने सारे मेंबर्स को कह रहा हूँ, ये आपका जमहूरी राइट है। कल जीडीए दे रही है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस। वज़ीर आज़म की ज़ेरे सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास। पीटीआई और इत्तेहादी जमातों के 175 अरकान कौमी असम्बली ने इमरान खान पर एतमाद का इजहार कर दिया। वज़ीर आज़म का कल ऐवान से एतमाद का वोट लेने के लिए एतमाद बढ़ गया। कहते हैं जिसको एतमाद नहीं वो खुलकर इजहार करे। मुझे कोई ब्लैकमेल करके अपनी बात नहीं मनवा सका। सीधी बात करता हूँ, हमारे 16 अरकान ने पैसे लेकर खुद को बेचा। आपकी नजर में गलत हूँ तो बेशक साथ छोड़ दें। पीटीआई अरकान ने वजीर आजम के हक में नारे लगाए। खैबर पख्तूनख्वा के अरकान जज्बाती हो गए। कहा, वजीर आजम साहब हल्का हम संभालेंगे, आप अपने मकसद पर डटे रहें। वो जो सिलेक्टेड था उससे भी अदम एतमाद का इजहार हो चुका है। तो डराने, धमकाने, धौंस, धांधली से अगर आपने अपने वोटर्स को कल दूरबीन के सामने रख के वोट देने पर मजबूर कर भी दिया तो ऐसी लूली लंगड़ी हुकूमत का क्या फायदा? सिलेक्टेड पर अदम एतमाद का इजहार हो चुका। मुल्क में इस वक्त कोई वजीर आजम नहीं। इस्लामाबाद की एक नशिस्त ने कच्चा चिट्ठा खोल दिया। आपके इख्तिदार से चिमटे रहने का कोई जवाब नहीं। मरियम नवाज की हुकूमत पर गोलाबारी। कहती है दूरबीन रखकर एतमाद का वोट ले भी लिया तो ऐसी लूली लंगड़ी हुकूमत का क्या फायदा? हमने तो इदारों की बात मानी, जेलें भी काटी, इदारों को आपने मुतनाज़ा बनाया। बलूचिस्तान सिंध से जीते तो इलेक्शन कमीशन ठीक, इस्लामाबाद से हारे तो खराब। शहबाज गिल का जवाबी वार। कहा, ढिठाई तो देखें, मरियम इदारों पर तनकीद जैसे मौजू पर भाषण दे रही हैं। वीडियोस की धमकियां देकर इदारों को ब्लैकमेल करने वाली मरियम इदारों की खुदमुख्तारी के लेक्चर दे रही हैं। अवाम को समझ आ चुकी कि हॉर्स ट्रेडिंग कैसे की जाती है। इख्तिलाफ का कोई रुकन कल के इजलास में शरीक नहीं होगा। अदम एतमाद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की कामयाबी की सूरत में हो सकता है। अपोजिशन की अदम शिरकत के बाद इजलास की सियासी अहमियत नहीं है। पीडीएम ने कल कौमी असम्बली के इजलास के बॉयकॉट का ऐलान कर दिया। बॉयकॉट की तजवीज़ मौलाना फजलुर रहमान ने दी थी। मौलाना फजलुर रहमान ने इस हवाले से आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ से भी मुशावरत की। पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, कल कौमी असम्बली के इजलास में हिज़्ब इख्तिलाफ का कोई रुकन शरीक नहीं होगा। कौमी असम्बली के इजलास की कोई सियासी अहमियत नहीं होगी। काउंटिंग पूरी
پوری تھی، صبح بھی پورے ہوں گے۔ عمران خان کل دوبارہ ایک نئی سیاسی زندگی کے ساتھ اپنی حکومت کی ابتدا کرے گا، اور وہ لوگ جن کا خیال تھا کہ عدم اعتماد لائیں گے اب وہ اور انتظار کریں، کیونکہ صبح عمران خان کی کامیابی کے بعد 6 مہینے تک کوئی ان کے خلاف عدم اعتماد نہیں لا سکتا۔ تعداد پوری تھی، کل بھی ہوگی۔ عمران خان کل نئی سیاسی زندگی کے ساتھ اپنی حکومت کی ابتدا کریں گے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں جن کا خیال تھا وہ عدم اعتماد لائیں گے، کل عمران خان کی کامیابی کے بعد وہ 6 مہینے تک عدم اعتماد نہیں لا سکتے۔ دعویٰ کیا 16 سے زیادہ ارکان ادھر ادھر ہوئے لیکن آج سب اکٹھے تھے، بیلٹ پیپر پر ٹک کرنے کا کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ کل پارلیمان کے اندر 179 لوگ عمران خان صاحب کو اعتماد کا ووٹ دیں گے۔ پوری جو اپوزیشن کی قیادت ہے وہ کھسیانی بلی بنی ہوئی ہے۔ ووٹ کو عزت دو کے بجائے پی ڈی ایم کو رات سے اپنا جو نعرہ ہے وہ نوٹ کو عزت دو لکھنا چاہیے۔ 179 ممبران وزیر اعظم عمران خان کو اعتماد کا ووٹ دیں گے۔ عمران خان دلیر شخص ہیں اور دلیرانہ فیصلہ کیا۔ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں پی ڈی ایم کو اپنا نعرہ تبدیل کر کے نوٹ کو عزت دو کر دینا چاہیے۔ سینٹ الیکشن میں اپوزیشن نے پانی کی طرح پیسہ بہایا، ایسے ہی الیکشن کرانے ہیں تو بڈنگ کرا لیا کریں۔ وفاقی وزیر اطلاع شبلی فراز کہتے ہیں پارلیمانی اجلاس میں وزیر اعظم سمیت سب نے کھل کر بات کی، ہمیشہ سے موقف ہے شفاف الیکشن ہو، پیسے کا استعمال نہ ہو۔ سینٹ الیکشن سے تاثر جاتا ہے، سب پیسے دے کر سینیٹر بنتے ہیں۔ ہم ہارس ٹریڈنگ روکنے کے لیے اسمبلی میں بل بھی لائے، اپوزیشن نے سینٹ انتخابات میں پیسہ چلانا تھا اس لیے بل کی مخالفت کی۔ چھانگا مانگا کی سیاست کرنے والوں نے ملک میں کرپشن کا بازار گرم کیا۔ فردوس عاشق عوان کہتی ہیں وزیر اعظم کی قیادت میں اتحادیوں نے اعتماد کا اظہار کیا ہے، اپوزیشن کی صفوں میں بھونچال پیدا ہو گیا۔ جی ڈی اے کے 14 ممبر میں سے ایک بھی نہیں بکا۔ ہم نے بڑے کلیئر پروف کے ساتھ چیزیں پرائم منسٹر تک بھیج دی ہیں، اب ایکشن لینا ان کے ہاتھ میں۔ پرائم منسٹر صاحب سب سے پہلے جو آپ کے اندر کالی بھیڑیں موجود ہیں ان کا صفایا کریں۔ جی ڈی اے نے سینٹ الیکشن میں ووٹ نہ ملنے پر وزیر اعظم کو خط لکھ دیا، عدالت اور الیکشن کمیشن سے بھی رجوع کرنے کا فیصلہ۔ کریم بخش کبول، رابستان خان، عمر عماری، دیوان سچل، عباس جعفری نے بھی ووٹ نہیں دیا۔ تحریک انصاف کی کالی بھیڑوں کے خلاف تحقیقات کریں۔ خط کا متن شہریار مہر کہتے ہیں وزیر اعظم کو شواہد ارسال کر دیے۔ نصرت سحر عباسی نے کہا جن ممبران نے ووٹ نہیں دیا جلد سامنے آ جائے گا۔ ایم کیو ایم کے وقت کی ملاقات، کہا ایم کیو ایم کے تمام اراکین نے ووٹ دیے۔ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے لیے اتحادیوں سے رابطے، چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا ایم کیو ایم کنوینر خالد مقبول صدیقی سے رابطہ، حمایت کی درخواست کی۔ ایم کیو ایم کا ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے حوالے سے اپنا امیدوار لانے پر بھی غور۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کی ملاقات، چیئرمین سینٹ کے انتخاب سے متعلق مشاورت۔ فیصل آباد میں پولیس مقابلہ، 4 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار۔ ڈاکوؤں کی کار سے حساس ادارے کی کیپ، اسلحہ اور بیگ سے بھاری رقم برآمد کر لی۔ ڈاکو غلہ منڈی کے قریب بینک لوٹنے آئے تھے۔ 4 ڈاکو کار کی آڑ لے کر فائرنگ کرتے رہے۔ فوٹیج میں ڈولفن اہلکار کو بھی فائرنگ کرتے دیکھا جا سکتا ہے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس سی ویو میں بدماشی دکھانے والا امیر زادہ گرفتار۔ عمیر حسنی بلوچستان کی سیاسی شخصیت کا بیٹا ہے۔ ملزم نے کافی شاپ پر خاتون کو ہراساں کیا۔ سادہ لباس مسلح گارڈ نے انتظامیہ اور اسٹاف کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ گاڑیوں پر نمبر پلیٹ بھی نہیں تھی۔ عمیر حسنی کہتا ہے خاتون کو ہراساں نہیں کیا، مسلسل ہارن دینے والے شخص سے جھگڑا ہوا تھا۔ کافی شاپ کے گارڈ نے الجھنے کی کوشش کی تھی۔